अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं कैसर अहमद राजा। उम्मीद है आपकी तबीयत ठीक होगी। आज ज़रा ये देखिएगा, वीडियो नहीं है इसलिए कि मैं क्या दिखाऊं उन वीडियोस में, मैं क्या खाके दिखाऊं, किन बच्चों के उसमें मैं दिखाऊं कि क्या हो रहा है वहाँ पे। बहरहाल जो कुछ जेफरी एप्स्टीन के हवाले से जो फाइल्स आ रही हैं, ईमेल सामने आ रही हैं, डेटा सामने आ रहा है, वो तो सबके सामने है। जो चीज़ सबके सामने नहीं है वो है हमारे देसी सेकुलर्स की कंडेमनेशन। नाउ ये मौलवी ये फ़लाँ, मैं इस बहस में नहीं पड़ता। मैं हमेशा एक बात कहता हूँ कि जिसने भी किसी बच्चे के साथ कोई भी ज़्यादती की है उसको सख्त से सख्त तर सज़ा मिलनी चाहिए। लेकिन इसके बावजूद एक अजीब रवैया हमने देखा हमारे सेकुलर्स में कि ना सिर्फ ये कि वो जेफरी एप्स्टीन को इस सारी बातों को कंडेम नहीं कर रहे हैं, बल्कि ये कि कुछ तो ऐसे भी सामने आ गए हैं जो जवाज़ पेश कर रहे हैं या उसको ज़्यादा से ज़्यादा एक्सेप्टेबल बनाने की कोशिश कर रहे हैं। और कुछ ऐसे हैं कि जो इसको मौलवी के साथ जोड़ रहे हैं कि अगर मौलवी ने कुछ गलत किया है तो ओ देखो यार ये भी तो एप्स्टीन की तरह है, वगैरह वगैरह वगैरह। डिफरेंस ये है कि पाकिस्तान में ये जो जिन लोगों को हैरत हो रही है ना कि ये बात नहीं करते, मैं उनकी हैरत को एड्रेस कर रहा हूँ क्योंकि मुझे हैरत नहीं हुई है देसी सेकुलर्स के खामोश रहने पे। तो मैं एक्सप्लेन करना चाहता हूँ क्यों नहीं हुई है, सो दैट वी कैन हैव द होलिस्टिक पिक्चर कि देसी सेकुलर्स को कोई बच्चों वगैरह का कोई मसला नहीं है, नन व्हाट्सोएवर, जीरो, नथिंग। क्यों? और उसकी वजह यह है कि उनके नज़दीक सही गलत का म्यार ये है कि वेस्ट में क्या हो रहा है। एक ही प्रैक्टिस है, वो वेस्ट में अगर हो रही है वहाँ पे वो ठीक हो जाएगी, वही एशिया में हो रही है तो अगर वेस्ट वालों ने उसको ठीक कह दिया तो वो यहाँ पे भी ठीक हो जाएगी, अदरवाइज वो यहाँ पे गलत है। और कोई प्रैक्टिस जो यहाँ से गलत है अगर वेस्ट में वही प्रैक्टिस नजर आती है तो फिर इसको गलत कह दो, उसको छोड़ दो, बिकॉज देयर इज नो क्रिटिकल थिंकिंग। अपनी सोच नहीं है, सोच की आज़ादी नहीं है। जब आप अपना नॉलेज डाउनलोड करते हैं तो फिर उन्हीं की टर्म्स एंड कंडीशंस पे करेंगे। तो मैं आपके सामने 3 ऐसी चीज़ें रखना चाहता हूं जिससे आपको ये बात बिल्कुल क्लियर हो जाएगी कि देसी सेकुलर्स का कोई बच्चों की प्रोटेक्शन वगैरह से कोई कंसर्न नहीं है। सबसे पहले आप ये देखिए कि हेलमुट कैंटलर, मैं ज़रूर आपको मैं रिकमेंड करूंगा, सर्च कीजिएगा। ये पूरा प्रोजेक्ट था, इसको कैंटलर प्रोजेक्ट भी कहते हैं, प्रोजेक्ट कैंटलर भी कहते हैं, जहां जर्मनी में बरसों तक फोस्टर बच्चों को पेडोफाइल्स की निगहदाश्त में रखा गया। एक सेक्सोलॉजिस्ट था, साइकोलॉजिस्ट था, कैंटलर, ये उसका प्रोजेक्ट था। अब फोस्टर बच्चा वो होता है जो यतीम होता है, बेघर होता है, लावारस होता है, किसी भी वजह से उसको गवर्नमेंट, फिर कुछ प्राइवेट लोगों की मदद से, कुछ गवर्नमेंट के अपने फोस्टर होम्स होते हैं, तो यहाँ पे पेडोफाइल्स की निगहदाश्त में इन बच्चों को रखा गया। ना आप कह सकते हैं कि यार एक आदमी का ज़ाती फेल था कि उसने, बड़े ईवल किस्म के साइंटिस्ट भी होते हैं तो मुमकिन है कोई ऐसी बात हो, लेकिन हकीकत ये है कि यहाँ पे ऐसी बात नहीं थी, बल्कि लोकल गवर्नमेंट्स की मर्जी के साथ, उनके अप्रूवल के साथ, उनकी इन्वॉल्वमेंट से ये सारा कुछ होता रहा और उनको पता था प्रोजेक्ट का। ऐसा नहीं कि उनको नहीं पता था कि जो बच्चे जिनके हवाले किए जा रहे हैं वो पेडोफाइल्स नहीं है, सबको पता था। लेकिन इसके बावजूद ये सिलसिला जारी रहा। अभी बुनियादी तौर पे हम ये कह रहे हैं कि आपने दूध को बिल्लियों की निगहबानी में आपने दे दिया है, मासूम बच्चों को आपने पेडोफाइल्स उनकी सुपरविजन में दे दिया है। इस पे मैंने जितनी दफ़ा भी बात की, कभी किसी सेकुलर ने आके कंडेम नहीं किया। इवन जर्मनी में जो सेकुलर्स बैठे, जो हर बात में कोई भी चीज़ इस्लाम के हवाले से हो तो आके कहते हैं देखिए जी वेस्ट में तो ऐसा होता है। मैंने उनको भी बताया कि ये जहाँ तुम बैठे हुए वहाँ पे हो रहा है। खामोशी, टोटल खामोशी, कि कहीं उनके जो बुत हैं, जो उनके बाबे हैं, उनकी शान में गुस्ताखी ना हो जाए। ये पहली आपको मैं दलील दे रहा हूँ कि इनको बच्चों से कोई लेना देना नहीं है। दूसरी दलील आप ये देखें कि पाकिस्तान के अंदर ट्रांसजेंडरिज्म, जो मैं समझता हूं कि जेफरी एप्स्टीन के जजीरों में जो कुछ होता रहा है उससे भी ज़्यादा खतरनाक है, और मैं आपको एक्सप्लेन करूंगा क्यों। लेकिन पहले मैं आपको ये बताऊं कि पाकिस्तान के ट्रांसजेंडरिज्म का जितना भी बिजनेस है, ना सिर्फ ये कि हमारे देसी सेकुलर्स उस पर खामोश हैं, बल्कि ह्यूमन राइट्स के उन्वान के तहत उसको सपोर्ट भी करते हैं, तहफ़्फ़ुज़ फराहम करते हैं। अब होता क्या है हमारे ट्रांसजेंडरिज्म के अंदर, ये जितना ये जो गुरु कल्चर है उसमें आमतौर पर क्या होता है, और मैं क्यों कहता हूँ साथ में भी एक्सप्लेन कर दूँ कि ये एप्स्टीन के जजीरों पे जो होता रहा उससे ज़्यादा ख़तरनाक है। इसलिए कि उसके जजीरों पे जो कुछ होता रहा वो बजाते खुद एक इंसानियत सोज काम है, इसमें कोई शक नहीं है। ट्रैफिकिंग होती रही है वहाँ पे बच्चों की, अडल्ट्स की भी होती रही है, लेकिन वो भी तो उनका तो कंसेंट वगैरह शामिल नहीं था। इवन वेस्टर्न स्टैंडर्ड्स की मैं बात करूँ उसके मुताबिक भी। लेकिन हमारा जो देसी ट्रांसजेंडर्स हैं ये इसलिए उससे भी बुरे हैं कि यहाँ पूरा एक बिजनेस है सप्लाई चेन का, जहाँ बच्चों को सेक्स वर्क की ट्रेनिंग दी जाती है, उनको बेचा जाता है, बोलियाँ लगती हैं, खरीदो फरोख्त होती है। वहां पे तो बच्चे इस्तेमाल होते हैं जो बजाते खुद इतना इंसानियत सोज काम है कि उसको जितना कंडेम किया जा सके कम है। यहां पे तो सप्लाई चेन है पूरी। हमारा देसी सेकुलर हमेशा उस तबके के साथ खड़ा है, कभी इन्होंने इसे कंडेम नहीं किया, कभी उसके खिलाफ एक वीडियो नहीं बनाया, कभी उसके खिलाफ बात नहीं की। लेकिन किसी मदरसे में अगर ये वाकया होता है तो कुछ हम जैसे लोग होते हैं जो उठ के खड़े होकर कहते हैं
کہ پہلے تو اس مولوی کو چونک میں کھڑے کر کے اس کو تم چھتر مارو جو اس کی سزا بنتی ہے، اس کے بعد سے چوک میں سزائے موت دو. اس کی سزا زیادہ ہونی چاہیے اس لیے کہ اس نے ذمہ داری زیادہ لی ہوئی تھی. ایبسولوٹلی. لیکن ان کا سارے کا سارا نالج ریڈیوسڈ ہو جاتا ہے مولوی تک. دوسری طرف جو پورا بزنس ہے، پورا کاروبار ہے، اس پہ بات نہیں کر رہے. یہ دوسری اگزامپل ہوگی. جو تیسری اگزامپل ہے، دلیل ہے، وہ بذات خود یہ جیفری ایپسٹین والی ہے. آپ کو پتہ یہ کیوں خاموش ہیں؟ بڑی گہری وجہ ہے اس کی. اس کی وجہ یہ ہے کہ ان سب نے ویسٹ کے کسی نہ کسی بت کو اپنا امام بنایا ہوا تھا، اور اسی کی روشنی میں یہ ہمیں غلط کہتے تھے، مسلمانوں کو غلط کہتے تھے، بیکورڈز تھنکنگ ہے تمہاری، ان سائنٹیفک ریزننگ ہے تمہاری، وغیرہ وغیرہ وغیرہ. کسی نے ڈاکنز کی تصویر لگائی ہوتی تھی، کسی نے ہچنز کی لگائی ہوتی تھی. کہ اب یہ ڈینٹ اور جو رچرڈ ڈاکنز ہے، اگرچہ رچرڈ ڈاکنز کی ایک تصویر بھی پھر رہی ہے لیکن اس کی میں تصویر کنفرم نہیں کر سکتا ایپسٹین وغیرہ کے ساتھ، لیکن ان کا جو پبلشر وغیرہ ہے وہ وہاں تک تو کلیئر ہے کہ وہ بھی سسٹم کا حصہ ہے. اب یہ کیوں نہیں بول رہے ہیں؟ صرف اس لیے کہ اگر یہ اس معاملے میں بولیں گے تو کوئی پتہ نہیں ہے کہ اگلا بت کون سا گرے گا. جس بابے کو سامنے رکھ کے یہ پوری قوم کو ملائن کر رہے تھے، ممکن ہے کہ اگلا اسی کا راز کھل جائے کہ وہ بھی تھا بیچ میں. تو یہ مجرمانہ خاموشی اس کو کہتے ہیں. بٹ ان مائی اوپینین یہ مجرمانہ خاموشی نہیں ہے، یہ بزدلانہ خاموشی ہے کہ جو کچھ دنیا کو آپ نے بیچا ہوا تھا وہ تو سارے ایک ایک کر کے وہاں پہ کھلنا شروع ہو گئے. وہ جو ایک ویسٹرن ایلیٹ کلچر، سویلائزیشن، یہ وہ سارا، اب جو کلچر ہوتا ہے اس کے ڈرائیور اس کے بڑے لوگ ہوتے ہیں نا. اگر وہ سارے کے سارے کھل کے سامنے آنا شروع ہو گئے تو خوف تو ہوگا، بیکاز یور بگیسٹ سیلنگ پروڈکٹ آپ کا جو تھا وہ سارے کا سارا کمپرومائز ہو گیا ہے. اب اندازہ کریں یہیں پہ اگر کوئی مولوی ہوتا کرنے والا، کوئی مسلمان ہوتا، عام مسلمان ہی کیوں نہ ہوتا، اس کو ایسے اسلام کے ساتھ یہ جوڑتے، ایسے اس کو پورے مدارس کے سسٹم کے ساتھ جوڑتے، مسجدوں کے ساتھ جوڑتے کہ آپ کو لگتا کہ شاید ان سے زیادہ تو کوئی آدمی کلام میں کوئی آگے ان سے ماہر ہے ہی نہیں. ایسے ہی تعلق جوڑ رہے ہیں، لیکن اپنے بتوں کی بات آئی ہے گونگے ہو گئے. دیٹ از رائٹ ناؤ ایٹ دا ٹائم آف ریکارڈنگ دس ویڈیو. اس ویڈیو کے آنے تک یا اس کے بعد اگر کسی نے کوئی بات کی ہے تو obviously ہم اس کو اپریشیٹ کریں گے. لیکن ابھی تک جو خاموشی ہے اس کے پیچھے وجہ یہ ہے کہ یہ سب گھبرائے ہوئے ہیں. اور اس سے آگے میں آپ کو ایک اور بات بھی بتا دوں. کچھ ہلکے لیول پہ کام سٹارٹ ہو گیا ہے، کچھ اس سے بڑے لیول پہ کام سٹارٹ ہونا ہے. کیا وجہ ہے؟ کہ ان میں سے کچھ لوگ ہیں جنہوں نے ڈیفینڈ کرنا شروع کر دیا ہے کہ دیکھو اتنی بڑی بات تھی نہیں جتنی ان لوگوں نے بنانا شروع کر دی ہے. دیکھو یار کیس ثابت تو صرف 2 لوگوں پہ ہی ہوا ہے نا، باقی کسی پہ جرم تو ثابت نہیں ہوا. اس کے اندر جان بوجھ کے فیک انفارمیشن بھی ڈالی جا رہی ہے. کیوں؟ اس لیے کہ فیک انفارمیشن آپ جب خود اس میں اتنی ڈال دیں گے کہ جو اصلی انفارمیشن ہوگی، اس فیک انفارمیشن کے کھلنے کے بعد جو اصلی انفارمیشن ہوگی لوگ شاید اس پہ بھی یقین نہ کریں. تو خود انجینئر کر رہے ہیں اس کو. پاکستان کے اندر سیکولر دانشور مبینہ طور پہ اوبیسلی وہ بھی اس معاملے میں چھلانگ لگا دی ہے انہوں نے. کیوں؟ بیکاز دے ہیو ٹو پروٹیکٹ اے لاٹ آف پیپل. پاکستان میں بھی، پاکستان سے باہر بھی. تو اس وقت ان کا جتنا ایسٹ ہے وہ کمپرومائز ہو گیا ہے. انٹلیکچوئل ایسٹ ان کا سارے کا سارا کمپرومائز ہو چکا ہے. ان کے پاس کوئی اور آپشن نہیں ہے سوائے اس کے کہ اب اس پہ کسی نہ کسی طرح سے ہم آئیدر اس کو جھوٹ ثابت کر دیں یا ایٹ لیسٹ اس پہ ہم خاموش ہو جائیں. بیکاز دیر از نو ادر آپشن. ہاں ایک آپشن ہے، اس سارے سسٹم کو اگر آپ ہٹا دیں، کریٹیکل تھنکنگ شروع کریں، اپنی عقل استعمال کرنا شروع کریں، غلط کو غلط کہیں، صحیح کو صحیح کہیں. ویسٹ کے ساتھ ہماری کوئی دشمنی ایسا نہیں ہے. ہم ایک برابری کا تعلق چاہتے ہیں، پوری دنیا میں چاہتے ہیں. یہ نہیں کہ جو چیز وہاں پہ ٹھیک ہے وہ وہاں پہ ٹھیک ہے، جو یہاں پہ غلط ہے اس کو وہ تو ڈیفینیٹلی غلط ہے ہی ہے وہاں پہ. یہ نہ کریں. اس واقعے کو ایک سبق کے طور پہ لیں کہ کبھی بھی ذہنی غلامی میں اتنے آگے نہ انسان جائے کہ اس کو پھر ایسی حرکتیں کرنی پڑ جائیں. دیز آر دا پرابلمس. اور ٹرانسجنڈرزم کے خلاف بات کرنا شروع کر دیں، کیونکہ اگر یہ فائلیں یہاں پہ کھلنا شروع ہو گئی اس طرح سے کام بڑا خراب ہو جائے گا. وہ کھلیں گی تو اب پبلک میں کتنے ہیں جو اسپیکرز ہیں جنہوں نے اس ٹاپک پہ بات کرنا شروع کی ہے، تو یہ سلسلہ رکے گا تو نہیں. تو اب حق کے ساتھ کھڑے ہونے کا وقت ہے، اب جھوٹ کے ساتھ کھڑے ہونے کا وقت نہیں ہے. پر اٹس ویری امپورٹنٹ کہ میں یہ چیز لوگوں کے سامنے میں لاؤں تاکہ یہ کوئی غلط فہمی اس طرح کی کسی کو نہ رہے. یہ جو لوگ کہتے ہیں کہ یہ خاموش ہو گئے ہیں تو شاید اس کے پیچھے ان کی منافقت ہے، جو شور ہے، لیکن مور دین ہپوکریسی دیر از فیئر. خیر ختم کرتے ہیں سلسلے کو یہاں پہ. ہوپ فلی اٹ ول اسٹارٹ ٹو میک سینس ٹو دیم کہ ایٹ دی اینڈ آف دا ڈے اوریجنل تھاٹ اوریجنلی ہوتی ہے. جب آپ اس طرح کے بت بنائیں گے تو جب وہ بت ٹوٹنا شروع ہوں تو پھر ایسے ہی خوف کی لہر چھا جائے گی جیسے اب چھائی ہوئی ہے.
میں آپ سبھی حضرات سے یہ گزارش کروں گا کہ اس ویڈیو کو اپنے جتنے بھی گروپس ہیں اس میں شیئر کریں. اسی طریقے سے اگر آپ لائک کریں گے تو اس سے یہ ہوگا کہ جو یوٹیوب الگوریدم ہے تو آپ کے جو فالوورز ہیں یا جو آپ سے لوگ جڑے ہوئے ہیں ان تک یہ ویڈیو پہنچے گی. یہ ضروری ہے کہ اسلام کا جو پیغام ہے مسلمان نہیں پہنچائیں گے تو پھر کون پہنچائے گا؟ ہمارا کام ہے یہاں آ کر گفتگو کرنا، آپ کا کام ہے اس گفتگو کو آگے پہنچانا.